बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज आपकी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ़ माली अहदाफ़ पर मरकूज़ होनी चाहिए, जिसको आप शिद्दत से पूरा करने वाले हैं। इस वजह से आप पुरउम्मीद भी होंगे और आपको खुद में लाशऊरी तब्दीली महसूस होगी। आज आपको अपने जज़्बात की गहराइयों को समझने के लिए और इनके इज़हार के लिए महबूब के सामने अपनी मोहब्बत का इज़हार करना होगा। अपने महबूब के साथ ये लम्हात गुजारना ज़िंदगी का खुशगवार तजर्बा हो सकता है। आज आपको अपने बच्चों की तालीमी कारकर्दगियों का जायज़ा लेकर इनकी कमज़ोरियों पर तवज्जो देना है, ताकि बाद में मज़ीद परेशानी का सामना ना करना पड़े। आपका लकी नंबर है 4 और 6, लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ हुमल यानी कि एरीज। आज आपको अपनी तवज्जो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पर मरकूज़ रखना होगी। आपको गौर करना होगा कि आप अपनी ज़िंदगी और अपने प्यारों के साथ क्या एहसास कर रखते हैं, इनके लिए क्या कुछ कर सकते हैं। इसके साथ ही आज आपको अपने पेशा वराना जिम्मेदारियों और वादों और शराकतदारियों पर भी ध्यान देना होगा। आज मोहब्बत के मामले में अपने जज्बात को रिश्तों पर तरजीह देने का वक्त है। आप हालात को राह रास्त पर लाने के लिए काफ़ी हद तक खामोश थे, लेकिन अब खामोशी तोड़ना होगी। आपका लकी नंबर है 7 और 4, लकी पत्थर हीरा और याकूत, लकी रंग सुर्ख और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज का दिन काफ़ी लकी है। आज आप जो चाहते हैं अपने करियर में उसको हासिल करने का भी जो रास्ता इख्तियार करेंगे, कामयाब होंगे। आज कुछ खर्चात और रुकावटें आपको ज़हनी तनाव में डाल सकती हैं, लिहाजा अपनी तवानाई से फ़ायदा उठाएं और अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल करके अपने एतमाद में इजाफ़ा करें। आज आपको घर वालों और रिश्तेदारों के आपस के ताल्लुकात का ख्याल रखने का वक्त आ गया है। अपने ताल्लुकात बनाने के लिए अमली इक़दामात उठाएं और किसी बाकायदा और मज़बूत रिश्ते में मुंसलिक हों। आज आपको अपनी सेहत की और बुज़ुर्गों की सेहत का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। आपका लकी नंबर है 8 और 3, लकी पत्थर मोती और मोनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज आपको दूसरी तरफ से आने वाली तब्दीली खौफज़दा कर सकती है, लेकिन आप ये सोचें कि वक्त के साथ बहुत कुछ बदल सकता है। आज आपको पेशा वराना अमूर में खुद को मनवाने के लिए बहुत जद्दोजहद की ज़रूरत है। आपके पास वकासत को हासिल करने का एक वाज़िया नुक्ता नज़र मौजूद है। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी मारकाराई का वक्त ले रही है और आपकी मोहब्बत चमकेगी। शादीशुदा अफराद को अपनी ज़िंदगी में महसूस होगा कि उनके पास एक हम ख्याल साथी है जो हर तरह से उनके साथ खड़ा हुआ है। आपका लकी नंबर है 3 और 7, लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सब्ज़ और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जौज़ा यानी कि जेमिनी। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में आपकी तख्लीकी सलाहियतें चमक रही हैं। फ़नकाराना सलाहियतों के ज़रिए अपने जज्बात का इज़हार करने का इम्कान है। आज बच्चों की तालीमी कारकर्दगी का असातिज़ा से मिलकर जायज़ा लें। आज आप जायदाद के मामले में बाकी घर वालों के साथ अपने हिस्से अलग कर सकते हैं। आप इस मौके से फ़ायदा उठाएं। इस अमल से कुछ गलतफहमियां और ख़ानदान में कशीदगियां भी हो सकती हैं। इसके लिए खुद को ज़हनी तौर पर तैयार रखें ताकि काम और घर में आने वाले हर मसले से निमट सकें। आपका लकी नंबर है 4, लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो। आज पेशा वराना सफ़र में आगे बढ़ने के लिए बहुत से मौक़े मैसर होंगे और आपके पास सोचने के लिए इम्कानात भी होंगे। आपको बहुत ही समझदारी और सब्र व तहम्मुल से आगे कदम बढ़ाना होगा, क्योंकि पेशा वराना मैदान में आगे बढ़ने के लिए सरमायाकारियों और शराकतदारों से मशावरत की अहम ज़रूरत है।
آج آپ کو فیملی اور گھریلو معاملات میں بہت ہی سوچ سمجھ کر گفتگو کرنی ہوگی تاکہ کوئی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ آج کے دن کسی کاروبار یا غیر متوقع سفر کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8۔ لکی پتھر یاقوت اور لال۔ لکی رنگ سنہرا اور نارنجی اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ بوجھ میزان یعنی کہ لیبرا، آج آپ کو اپنے کام کے معمولات اور مالی راستے خود بنانے ہوں گے۔ آج آپ اپنی پیشہ ورانہ وابستگیوں کے بارے میں سوچ بچار بھی کریں گے، کیونکہ آپ کو کچھ بھی کرنے سے پہلے تھوڑا سا توقف کرنا ہوگا، جس کی وجہ سے ذہنی تناؤ ہو سکتا ہے۔ آج آپ کو سماجی کارروائیوں پر شہرت حاصل کرنے کے لیے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ اپنے شریک حیات یا محبوب سے بات چیت کرتے وقت کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، لیکن آج ہر موضوع پر بات کرنا بہت اہمیت کی حامل ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6۔ لکی پتھر سنگیشپ۔ لکی رنگ سفید اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ ہوت یعنی کہ پائسیس، آج آپ کو اپنے معمولات میں کیا کرنا ہوگا یہ سب سوچنے کے لیے آپ کے پاس بہت کچھ ہے، تاکہ آپ کو پیشہ ورانہ سفر اور آپ کا کریئر ترقی کے راستے پر لے جا سکے۔ خوش قسمتی آپ کا مقصد ہے، اس لیے آپ اپنے منصوبوں اور ترجیحات کے حوالے سے کافی پر امید اور پرسکون رہیں گے۔ آج اپنے ماضی کی یادوں سے جان چھڑوانے سے زیادہ اپنے آنے والے مستقبل پر نظر رکھیں۔ آج اپنے وجدان پر بھروسہ رکھیں اور اپنی ناراضگی کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی نرم اور پیار کا رویہ شریک حیات یا محبوب سے بنانا بہتر ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 9۔ لکی پتھر لال رنگدار۔ لکی رنگ ارغوانی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ کوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ کو سوچنا ہوگا کہ آپ نے کیا کام کرنا ہے۔ شروع میں کچھ تناؤ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کو اپنے کریئر سے وابستہ اپنی خواہشات کو ضرور پورا کرنا اور مکمل کرنا ہوگا۔ لیکن اگر آپ اپنے عزائم کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے اعتماد کو بڑھانا چاہیے، تاکہ پیشہ ورانہ بات چیت آسانی سے ہو سکے۔ آج آپ کی محبت بڑے زور شور سے شروع ہوگی اور آپ بہت ہی خوش ہو کر محبوب یا شریک حیات سے ملاقات یا بات چیت کریں گے۔ آپ کو کیا کہنا چاہتے ہیں یا کیا کرنا چاہتے ہیں، بغیر کسی ہچکچاہٹ سے آپ ان کے سامنے اظہار کر سکتے ہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3۔ لکی پتھر پکھراج۔ آپ کا لکی رنگ سرخ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کو اپنے پیشہ ورانہ اور مالی امور کے ساتھ مطابقت بنانا ہوگی۔ کسی شخص کو کیا کام کرنا ہے، آپ اپنے فیصلوں میں رد و بدل کرنے میں بھی موقع دیں گے۔ آج اپنی پیشہ ورانہ وعدوں اور ارادوں میں ترتیب سے چلنا بہتر رہے گا، اس لیے آپ کو سب کاموں کے حوالے سے سب کچھ واضح ہو جائے گا۔ محبت کے معاملے میں آج آپ کو اپنے دل کی آواز سننا ہوگی کہ آپ ایک ایسے شخص کی ضرورت ہے جس کا دماغ آپ کی طرح جدید ہو اور وہ آپ کے ہم آہنگ ہو۔ آج بچوں کی تعلیمی سرگرمیوں کے حوالے سے اساتذہ سے بات چیت کرنا ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8۔ لکی پتھر موتی اور مون سٹون۔ آپ کا لکی رنگ سرخ اور آف وائٹ اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سور یعنی کہ ٹورس، آج آپ اپنے کام کے ساتھیوں میں نہایت دیانتدار اور ذہین کے طور پر نمایاں رہیں گے۔ اس طرح آپ کو اپنے ساتھی کارکنوں میں شراکت داروں کے ساتھ کام کرنے کا بھی اچھا موقع اور وقت ملے گا۔ آج خوش قسمتی سے آپ اپنے پسندیدہ منصوبوں پر کام کے آغاز کر سکتے ہیں۔ کچھ سماجی سرگرمیوں میں بہتر رابطے آپ کے کاموں میں پیش رفت ثابت ہو سکتے ہیں۔ آج کچھ خاص خاندانی مسائل آپ کو سوالات اور بحث کرنے پر مجبور کر دیں گے۔ آج کا دن سفر کے لیے غیر مناسب ہے، لہٰذا کسی بھی غیر ضروری سفر سے گریز کرنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9۔ لکی پتھر نیلم۔ لکی رنگ نیلا اور آپ کا لکی دن
जुमा है। बोझ सुम्बला यानी कि विरगो। आज स्टूडेंट्स अपने स्टडी के हवाले से नई क्लासेस या कोर्सेज में दाखला लेना चाहते हैं तो मौका ना गंवाएं। नया सीखने का वक्त अच्छा है, बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। आज आप अपने समाजी हलकों में पेशा वराना ख्वाहिशात और राब्ता साजी के मौके की तरफ मतवज्जो हो सकते हैं। कुछ पाबंदियों की वजह से आपको कुछ रुकावटों का सामना भी करना पड़ेगा। आज आपको अपनी सरमायाकारी पर अलग अलग तरीक़ों से गौर करना होगा। अगर आप सरमायाकारी करना चाहते हैं तो बेहतर तौर पर शराकतदारों से गुफ्तगू करें। आज का दिन गैर ज़रूरी सफ़र की वजह से आप बिला वजह की थकान हो सकती है। आपका लकी नंबर है 4 और 8। लकी पत्थर अकीके यमानी। लकी रंग ब्राउन और आपका लकी दिन बुध है।